में। बहरहाल हज़रत इमाम अली रज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की फिर पैदाइश बुध के दिन 11 रबीउल अव्वल 153 हिजरी में हुई। मदीना मुनव्वरा में आप पैदा हुए। तमाम इमामों में अब बड़ी खास बात बता रहा हूँ, इश्क की बात, मोहब्बत की बात। तमाम इमामों में सबसे ज्यादा हुस्न जमाल हज़रत अली रज़ा का था। इतने हसीन थे, वालदा बड़ी हसीन थी साहब, खूबसूरत थी, माँ का असर फिर बाप का भी असर, खान दोनों तरफ से हुस्न। इतना हसीन जो जमाल था कि जब आप सफर करते तो चेहरे पे निकाब डालते थे, आप अपने चेहरे को छुपाए रखते थे। हज़रत इमाम इब्न हजर अस्सवाइकुल मौरिका में, मैं आगे और भी हवाले दूंगा लेकिन इनका हवाले इसलिए दे रहा हूं कि रिवायत इन्हीं के अल्फाजों में पढ़ूंगा। नेशापुर में हज़रत इमाम अली रज़ा तशरीफ लाए। नेशापुर जहां इमाम मुस्लिम पैदा हुए, बाद में इमाम मुस्लिम नेशापुर के ही है। बड़े बड़े इमाम और बड़े बड़े मुहद्दिसीन का गहवारा रहा है नेशापुर। वहाँ तशरीफ लाए आप किसी मकसद से, तो खच्चर पे आप सवार थे। जब सवारी पे चलते तो खुली सवारी में नहीं चलते थे, हुस्न की वजह से कि किसी खातून की निगाह ना पड़ जाए और वो कुछ गलत, भाई अब जाहिर सी बात है देखे तो फिर दिल में ख्यालात आते, तो लोग बदगुमानी से बचे, गुनाह से बचे, इसके लिए आप अपने आप को छुपा के चलते थे। इतने हसीन थे हज़रत इमाम अली रज़ा। तो खच्चर पे जब चलते थे तो साहिबान बांध दिया जाता था, एक ऐसा लकड़ी का चारों का वो मतलब पर्दे बना दिए जाते थे। बैठते थे और चारों तरफ पर्दे का वो लकड़ी का कमचियों का बना होता था, आप उस पर छुपे होते थे, नजर नहीं आते थे किसी। चुनांचे जब नेशापुर पहुंचे, सवारी पहुंची, तो वक्त के दो जलील कद्र इमाम थे उस वक्त। उसमें एक नाम था हज़रत इमाम अबू ज़रा राजी, हाफिजुल हदीस थे, और एक बहुत बड़े मुहद्दिस और आलिम गुजरे हज़रत इमाम मोहम्मद बिन असलम तूसी। ये मुहद्दिस भी थे, साहिब कश्फ भी थे। इन्होंने नेशापुर में शोर कर दिया कि भाई इमाम अली रज़ा तशरीफ ला रहे हैं, फला फला मंजिल पर है। पूरा शहर आ गया साहब इस्तकबाल की, अली रज़ा आए हैं साहब। लोगों ने जाके इस्तकबाल किया और हजारों का हुजूम। और जब आए तो साहिबान डला हुआ था, साहिबान में छुपे, अब बस कहा जा रहा है इसमें इमाम अली रज़ा है। तो हज़रत इमाम मोहम्मद असलम तूसी और हज़रत इमाम अबू ज़रा राजी करीब आए, सलाम किया और अर्ज़ किया कि सरकार, इसको आला हज़रत ने बड़े अच्छे अल्फाजों में लिखा है। आला हज़रत का किताब है अल हरफुल हसन फिल किताबती अलल कफन। इस रिवायत में जो आला हज़रत के अल्फाज है बड़े इश्क के, वो अल्फाज मैं नहीं बता पा रहा हूँ क्योंकि मुझे याद नहीं है, लेकिन वो जब मैं पढ़ा था तो रो पड़ा था मैं। वो जो आला हज़रत ने जिस अंदाज में मुख्तसर जुमले लिखते थे आला, लेकिन बड़े अजीब जुमले लिखे। बहरहाल मैं ये इमाम इब्न हजर की रिवायत बयान कर रहा हूँ। तो बहरहाल वो जब आए तो इमाम मोहम्मद असलम तूसी रहमतुल्लाह अलैह अर्ज करते हैं, और इमाम अबू ज़रा बड़े अदब से सलाम किया, कहा हुजूर लिल्लाह, अपने चेहरे अक़दस की ज़ियारत करवाइए ताकि मखलूक आपके चेहरे की ज़ियारत से मुस्तफ़ीज़ हो। तो उनकी गुजारिश पर जब पर्दा हटा तो कैफियत क्या हुई लोगों की पता है? इमाम इब्न हजर कहते हैं कि लोग रोने लगे, ज़मीन पे लौटने लगे, हुस्न की ताब ले। अली रज़ा का हुस्न ये है तो आका का हुस्न क्या होगा? एक झलक देखने की ताब नहीं आलम को, वो अगर जलवा करे कौन तमाशाई है। जमीन पे लौट रहे हैं। इमाम इब्न हजर कहते हैं वहाबड़ो इबरत लो, पढ़ो, कुछ पढ़ो, बिना पढ़े तुम हमारे मजहब को गाली बकते हो। ये अदब किया इमामों का, जब इमामों का ये अदब लोगों ने किया तो रसूल का कितना अदब किया जाएगा। अदब को इन्होंने बिदअत और शिर्क बोला, कम वक्तों ने। बड़े बड़े इमामों ने ये बातें लिखी और उसको तस्लीम किया, और ये खबीस ना इमामों की किताबों पढ़ते, ये पढ़ते गंगुई नाना तवी खबीस, और वो मिर्जा जैसे जाहिल को सुनते हैं और उससे मजहब बना रहे हैं। इमाम इब्न हजर अस्कलानी के अल्फाज है कि लोग तड़पने लगे, और यही नहीं, आपके खच्चर के सुम पैरों को चूम रहे थे, बोसा दे रहे थे। किसको बोसे दे रहे थे? खच्चर का वो जो खूर होता पैर, जिस खच्चर पे आप सवार थे उसको। और इमाम इब्न हजर कहते हैं कि जो लोग दूर थे, हजारों का मजमा भीड़ है, जो इमाम अली रजा के करीब नहीं जा पा रहे हैं, तो वो क्या करते थे, जैसे हजर अस्वद को बोसा दिया जाता है ना, इस तरह हाथ करते थे और बोसे देते थे आपके चेहरे के। और उलमा कह रहे थे, ऐ लोगों पुरसकूल हो जाओ, खामोश हो जाओ ताकि इमाम कुछ इरशाद फरमाए, खामोश हो जाओ। उलमा ने खामोश करवाया। इमाम तूसी की आवाज़ आती थी इमाम मोहम्मद बिन असलम की, ऐ लोगों खामोश हो जाओ। बहुत देर के बाद शोर थमा, और जब शोर थमता है तो हज़रत इमाम अबू ज़ारी रहमतुल्लाह अलैह और इमाम मोहम्मद बिन असलम तूसी दोनों बुजुर्ग अर्ज करते हैं कि हुजूर वो हदीस तिलावत कीजिए, वो हदीस हमें सुनाइए जिसके रावी आपसे लेकर रसूलुल्लाह तक सारे आप ही के जद हो।
اس میں کوئی بھی غیر اہل بیت سے نہ آیا ہو۔ جب یہ گزارش کی انہوں نے تو حضرت امام علی رضا نے حدیث سنائی۔ اب آئیے الفاظ کیا آتے، فقال، انہوں نے فرمایا، حدثنی ابی موسیٰ القاظم، میں نے اپنے والد حضرت موسیٰ کاظم سے سنا، عن ابیہ جعفر الصادق، اور وہ اپنے والد امام جعفر سے حدیث سنتے ہیں، عن ابیہ محمد الباقر، انہوں نے اپنے والد محمد باقر سے سنا، عن ابیہ زین العابدین، انہوں نے اپنے والد امام زین العابدین سے سنا، عن ابیہ الحسین، انہوں نے اپنے والد امام حسین سے سنا، عن ابیہ علی ابن ابی طالب، انہوں نے مولا علی ابن طالب سے سنا، قال حدثنی حبیبی وقرۃ عینی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور حضرت مولا علی کہتے ہیں کہ میں نے یہ حدیث میری آنکھوں کی ٹھنڈک، میرے حبیب، میرے محبوب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے سنی۔ قال حدثنی جبریل علیہ السلام، اور آقا کہتے ہیں میں نے یہ حدیث جبریل علیہ السلام سے سنی۔ قال سمعت رب العزتی، اور جبریل کہتے ہیں میں نے یہ حدیث اللہ رب العزت سے سنی کہ پروردگار عالم ارشاد فرماتا ہے لا الہ الا اللہ حصنی، کہ رب فرماتا ہے لا الہ الا اللہ میرا قلعہ ہے۔ لا الہ الا اللہ کیا ہے؟ اللہ فرماتا، حدیث قدسی ہے، میرا قلعہ ہے۔ فمن قالها دخل حصنی، جس نے یہ کہا وہ میرے قلعے میں داخل ہو گیا۔ ومن دخل حصنی امن من عذابی، اور جو اس میں داخل ہو گیا اس نے عذاب سے نجات پا لی۔ جب یہ حدیث بیان کی، لوگوں میں دھاڑے مار مار کے آنسو بہہ بہہ کے لوگوں کی چیخیں نکل گئی۔ اور امام ابن حجر فرماتے کہ جب یہ آپ حدیث بیان کر رہے تھے، وہ محدثین قلم اور دوات لیے تھے جو اس حدیث کو لکھ رہے تھے۔ تو کتنی قلم و دوات تھی لکھنے والوں کی؟ 20,000 محدثین تھے جو اس روایت کو لکھ رہے تھے۔ 20,000 محدثین تھے جو اس حدیث کو لکھ رہے تھے۔ اور اس حدیث کے بارے میں پھر اب ایک سب سے بڑی خاص بات سنیے، حضرت امام احمد ابن حنبل فرماتے ہیں، اس کو امام ابن ماجہ نے بھی لکھا اور بہت سارے لوگوں نے لکھا ہے کہ امام احمد ابن کہتے قال احمد لو قرأت هذا الاسناد على مجنون لا بریا من جنتی۔ حضرت امام احمد ابن حنبل فرماتے کہ اس حدیث کی جو سند ہے، یہ سند کس کو کہتے ہیں؟ میں نے ان سے سنا، میں نے ان سے سنا۔ حضرت موسیٰ کاظم کے علی رضا کہتے ہیں میں نے موسیٰ کاظم سے سنا، انہوں نے اپنے والد حضرت امام جعفر سے سنا، انہوں نے حضرت امام باقر سے سنا، امام باقر نے حضرت زین العابدین سے سنا، امام زین العابدین نے امام حسین سے سنا، امام حسین نے مولا علی سے سنا، مولا علی کہتے رسول اللہ سے سنا، رسول اللہ کہتے میں نے جبریل سے سنا، جبریل کہتے میں نے پروردگار سے سنا۔ یہ جو پوری سند ہے، امام احمد کہتے ہیں کہ یہ وہ سند ہے کہ اگر کسی مجنون اور پاگل کو یہ سند سنا دی جائے تو اس کا جنون ختم ہو جائے، یہ وہ سند ہے۔ تو بہرحال ان کے ناموں میں، یہ اہل بیت کے ناموں میں برکت ہے کہ پاگل پن ختم ہو جائے۔ تو بھائی ان ناموں سے محبت کر لے، ان ناموں کو سن لے تو پاگل پن ٹھیک ہو جائے، اور جو ان ناموں سے چڑے تو وہ اچھا ہو تو کیا ہو جائے؟ پاگل ہو جائے۔ بھائی ہر چیز کا وہ برعکس ہوتا ہے نا، ایکشن کا ریئیکشن ہوتا ہے۔ جب ایکشن یہ ہے کہ نام سنو تو پاگل کا جنون ختم ہو جائے، تو ریئیکشن کیا ہوگا؟ جو ان ناموں سے چڑے اس کا پاگل ہو جائے۔ بہرحال امام علی رضا بھی بہت بڑے صاحب کرامت تھے۔